बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं डॉक्टर शाहिद मलिक आप तमाम दोस्तों को वेलकम करता हूं अपने चैनल होम्योपैथी स्टेप एड पर। दोस्तों, आज बात करेंगे एसिड फास्ट के बारे में। एसिड फास्ट के क्या साइन और सिम्टम्स होते हैं, एसिड फास्ट के इसकी क्या डोजेज होती हैं और कहां पर इसका इस्तेमाल होता है, इसके क्या साइड इफ़ेक्ट्स हैं, इसके बारे में आज मुकम्मल डिटेल करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। जी दोस्तों, बात हो रही है एसिड फास्ट की। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं, अगर ये वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी हिट ज़रूर कर दीजिए ताकि मेरी हर आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक मुकम्मल पहुँचती रहे। और साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर कीजिए ताकि ये मालूमात आपके दोस्तों तक भी पहुँचती रहें। तो दोस्तों, बात हो रही है आज एसिड फास्ट की या फास्फोरिक एसिड की। आप कोई भी नाम ले सकते हैं, ये एक ही नाम है, एक ही मेडिसिन के बिल्कुल बेहतरीन और शानदार मेडिसिन है एसिड फास्ट। इसकी क्या साइन और सिम्टम्स होते हैं, जिस तरह से इसका नाम से ज़ाहिर है कि एसिड फास्ट बिल्कुल आप सही समझ रहे हैं कि एसिड से बनी हुई है, तेज़ाब से बनी हुई है। जिस तरह से हमारी और मेडिसिन होती हैं, हम कहते हैं कि जो मिनरल से बनती हैं, जो कुछ प्लांट से बनते हैं, प्लांट किंगडम के होते हैं, तो ये इसी तरह से एसिड किंगडम के, तो एसिड से ये बनी हुई दवाई है। तो इसके बहुत ही बेहतरीन रिज़ल्ट हैं। इसके बहुत जगहों पर पॉलीक्रिस्ट एक रेमेडी है। तो इस पर जो इसके कॉन्स्टिट्यूशनल जो इसकी होती हैं, मैं आपको बता देता हूँ कि कॉन्स्टिट्यूशनल अलामत क्या होती हैं। इसका जो पेशेंट होगा वो बिल्कुल फ़िज़िकली जो होगा वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर होगा, थका हुआ होगा, बेहोश होगा, मेंटल स्ट्रेस उसमें ज़्यादा होगा। आपने इसका एक चीज़ कॉन्स्टिट्यूशनली याद रखनी है कि जहाँ पर लफ्ज़ डिबेलिटी आ जाएगी, तो डिबेलिटी वो कोई भी होगी, वो मेंटल हो, वो फिज़िकली हो, वो उसकी सेक्सुअल हो, तो जहाँ पर भी डिबेलिटी का लफ्ज़ आएगा, कमज़ोरी का लफ्ज़ आएगा, तो कमज़ोरी किसी किस्म की भी होगी तो वहाँ पर आप एसिड फास्ट इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एसिड फास्ट के जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो ये है कि इसका जो पेशेंट होगा वो बिल्कुल खामोश तबा होगा, बड़ा मायूस किस्म का होगा, मायूसी उसमें ज़्यादा होगी, लेकिन उसके साथ उसका जो मेंटल अप्रोच होगी वो ठीक होगी। अगर आप उससे सवाल कर रहे हैं तो वो आपको जवाब सही दे रहा होगा, लेकिन उससे अगर आप किसी ने उसको अचानक से डरा दिया है तो वो बिल्कुल शॉक हो जाएगा, उसको उसमें खौफ ज़्यादा आ जाएगा, घबरा जाएगा। तो इसकी अगर बैकग्राउंड हिस्ट्री में अगर हम जाएंगे तो बैकग्राउंड हिस्ट्री में ऐसा होगा कि ये जो पेशेंट है एसिड फास्ट का, वो बेहतरीन इंसान होता है, बहुत ही खूबसूरत इंसान होता है, बहुत अच्छे अखलाक वाला होता है, हंसमुख होता है, अपने लाइफ को अच्छे तरीके से गुजार रहा होता है। वो अपने छोटों के साथ, बड़ों के साथ उसी हिसाब से अपने आप को एडजस्ट कर रहा होता है। लेकिन एक स्टेज पर जब वो हर्ट होता है या डिसहर्ट होता है किसी चीज़ से, तो फिर उस पर ये कैफियत जब तारी होती है तो बिल्कुल अपोजिट हो जाता है। एक खुश अखलाक इंसान, एक खूबसूरत इंसान जो होता है वो बिल्कुल अपोजिट हो जाता है, वो खामोश हो जाता है, मायूस हो जाता है, उसमें कमज़ोरी इतनी ज़्यादा आ जाती है, उसमें खौफ ज़्यादा हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको एसिड फास्ट में मिलेंगी। तो आपने थोड़ी सी बैकग्राउंड हिस्ट्री में भी उसको थोड़ा सा चेक करना है, या उसकी इस एक हिस्ट्री और ये भी उसकी होगी कि वो किसी चीज़ से बेपनाह प्यार करता है, वो अपने किसी चीज़ से को चाहता है, उसकी पसंद की कोई चीज़ है, वो गाड़ी है, कोई उसके पहनने की चीज़ है, या खाने की चीज़ है, या कोई पर्सन है। तो जब वो एक चीज़ को बेइंतहा चाहता है या प्यार करता है, पसंद करता है, तो अगर उस पर ये स्टेज आ जाए, वो उस पर अगर डिबेलिटी का हमला हो जाए, तो फिर वो बिल्कुल उसी चीज़ से नफरत करने लग जाता है। तो उसके अपोजिट सिम्ट में ये चला जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो होंगी वो आपको एसिड फास्ट में मिलेंगी। तो एसिड फास्ट का ये तो था कॉन्स्टिट्यूशनल। अब मैं इसमें चूँकि दो किस्म की अलामत होती हैं, एक गाइडनेस अलामत होती हैं तो दूसरी होती हैं कॉन्स्टिट्यूशनल। तो कॉन्स्टिट्यूशनल ये था कि वो बिल्कुल एक खूबसूरत इंसान होगा, लेकिन अपोजिट उसमें वो बिल्कुल खामोश और मायूस हो जाएगा। तो ये उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल थी। अब गाइडनेस के हवाले से ये है कि वो उसमें बेहिसी ज़्यादा होती है, कमज़ोरी और नकाहत उसमें ज़्यादा होती है, उसके बाल जो होते हैं वो जवानी में सफ़ेद होना शुरू हो जाते हैं, कबल वक्त उस पर बुढ़ापा होना के असरात उसमें आ जाते हैं। अच्छा, जो हमारे बच्चे होते हैं ख़ास तौर पर वो खेल कूद में, चूँकि बच्चे भी इस चीज़ का डिबेलिटी का शिकार होते हैं, तो बच्चे जब खेलने जाते हैं, हल्के से खेलने की वजह से उन पर थकान हो जाती है, उनका शक्ल जो हो, उनकी चेहरा जो होगा वो पीला होगा, मुरझाया हुआ होगा।
تو جو ہماری ینگرز خاص طور پر فیمیل جو ہوتی ہیں یا جو ہمارے میلز ہوتے ہیں جو اسکول گوئنگ بچے ہوتے ہیں یا کالج یا یونیورسٹی جانے والے جو ہوتے ہیں، تو ان میں بھی اس قسم کی کیفیت آ جاتی ہے کہ ان میں سر درد کا آنا، سستی ہونا، مایوسی ہونا، شکل جو ہے ان کی پیلی ہونا، ان کا چہرہ جو ہے مرجھایا ہوا ہونا، ان کے سر میں درد ہونا، سر کے پیچھے والے حصے میں درد ہونا ڈیو ٹو ان کی اسٹڈی یا مینٹل ورک کی وجہ سے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ایسڈ فاس میں ملیں گی۔ یا وہ لوگ جو دفتر کا کام کرتے ہیں، کسی آفس میں کام کرتے ہیں، کمپیوٹر کا کام زیادہ کرتے ہیں، دماغی کام ان کا زیادہ ہوتا ہے یا موبائل پہ کام زیادہ کرتے ہیں، تو ان لوگوں میں بھی ایسڈ فاس استعمال ہوتا ہے ان کے، کیونکہ مینٹل سٹریس کی وجہ سے ان کی دماغی حالت جو ہوتی ہے وہ کمزور ہو جاتی ہے۔ یا وہ لوگ جو لمبے قد کے ہوتے ہیں، جو چونکہ لمبے قد کے جتنے بھی انسان ہوتے ہیں ان میں جو ہے وہ دوران خون جو ہوتا ہے وہ سلو ہوتا ہے، سلو دوران خون کی وجہ سے ان پر جو معاملات ہوتے ہیں، ان کے جسم میں درد ہوتا ہے، ہڈیوں میں درد ہوتا ہے، تو اس وجہ سے آپ وہاں پر ایسڈ فاس کا استعمال بہت اچھے سے کر سکتے ہیں۔ یا وہ پیشنٹ یا وہ لوگ جو رات کو ان کو بار بار پیشاب آتا ہے، ان کو یورینیشن زیادہ ہوتی ہے، ان کو شوگر کی وجہ سے ہو رہا ہو، شوگر کی وجہ سے رات کو پیشاب زیادہ ہوتا ہے، دن میں کم ہوتا ہے لیکن رات میں زیادہ ہوتا ہے۔ یا وہ بچے جو رات کو بستر میں پیشاب کر دیتے ہیں، ان کو بیڈ ویٹنگ جسے ہم کہتے ہیں، تو ان میں ایک چیز آپ نے تھوڑا سا پیکولر سمٹم ہے وہ آپ نے دھیان رکھنا ہے کہ جہاں پر وہ رات کو پیشاب زیادہ آ رہا ہوتا ہے تو ان کا جو پیشاب ہوگا، جو یورین ہوگا ان کا، وہ ملکش کلر کا ہوگا، وہ سفید کلر کا ہوگا، دودھیا قسم کا ہوگا، تو وہاں پر آپ ایسڈ فاس کا استعمال بہت اچھے سے کر سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ جو ہمارے ینگرز ہوتے ہیں ان میں مسٹربیشن جسے ہم کہتے ہیں یا مشتزنی کہتے ہیں، اس کی وجہ سے ان کے جو بیڈ افیکٹس ہوتے ہیں، بد اثرات جسے ہم کہہ سکتے ہیں، ان میں جریان ہو گئی، احتلام ہو گیا، سپرمیٹوریا ہو گیا، نائٹ فال ہو گیا، ذہنی کمزوری ہوگی، کند ذہنی ان میں ہو گئی، جسمانی ان کی کمزوری ہوگی، ان میں مطلب ایک مرجھاؤ پن کی کیفیت ہوتی ہے، تو وہاں پر آپ ایسڈ فاس کا استعمال بہترین سے کر سکتے ہیں۔ جہاں پر سیکسول ڈیبلٹی آ جاتی ہے تو وہاں پر آپ استعمال کر سکتے ہیں ایسڈ فاس کا۔ اسی طرح سے ہمارے فیمیلز میں بھی اس کا استعمال بہترین طریقے سے ہے۔ وہ فیمیلز جو لیکٹیٹو مدر ہوتی ہیں، جو اپنے بچوں کو دودھ پلا رہی ہوتی ہیں، ان میں چونکہ کیلشیم کی کمی ہو رہتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے ہڈیوں میں درد ہوتا ہے، تو وہاں پر آپ ایسڈ فاس بہترین طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں۔ یا وہ عورتیں جو بہت زیادہ کمزور ہوتی ہیں، پیل شکل کی ہوتی ہیں، ان کا چہرہ زرد ہوتا ہے، ان میں ہڈیوں میں ان کے میں درد ہوتا ہے، یا پیریڈز ان کو کم آتے ہیں یا زیادہ آتے ہیں تو ان کی کمر میں درد ہوتا ہے، تو وہاں پر بھی آپ ایسڈ فاس کا استعمال بہت اچھے سے کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سے اس کا ڈائریا میں بھی ایک رول ہے بہترین۔ ڈائریا میں اگر موشن جو ہیں وہ بار بار آ رہے ہیں لیکن نکاحت نہیں ہو رہی، تو وہاں پر آپ اس کو ایسڈ فاس استعمال کر سکتے ہیں، ساتھ میں ہلکا ہلکا ٹمپریچر بھی آ رہا ہو، گیس کا زیادہ ہو، اور ایسے موشن ہوں جو کنٹرول نہ ہو رہے ہوں، کہ بار بار آ رہے ہیں لیکن جلدی سے جانا پڑتا ہے، کنٹرول نہیں ہو رہے تھے، لیکن اس کے ساتھ نکاحت کا عمل نہیں ہے، یہ آپ نے تھوڑا سا ذہن میں رکھنا ہے۔ ٹائیفائڈ میں اس کا بہترین رول ہے۔ ٹائیفائڈ میں آپ مدر ٹنکچر میں استعمال کر سکتے ہیں ایسڈ فاس کو۔ اگر پرانا بخار ہے جو آہستہ آہستہ آتا ہے اور بہت دیر سے آ رہا ہے، بہت عرصے سے ہو رہا ہے بخار، اور وہ جا نہیں رہا، کسی بھی دوائی سے جا نہیں رہا، تو وہاں پر آپ اس کو ایسڈ فاس کے استعمال سے وہ بخار آپ کا ختم ہو سکتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ایک اور سمٹم ایسڈ فاس کی آپ کو میں بتا دیتا ہوں کہ پورے جسم میں اس طرح سے، جس طرح سے چمٹیاں چل رہی ہوں، سونپنے کی کیفیت ہوتی ہے، پورے جسم میں ایسے سوئیں چبھنے کی کیفیت ہوتی ہے، تو وہاں پر آپ ایسڈ فاس استعمال کر سکتے ہیں، جس طرح اندر چمٹیاں چل رہی ہوں پورے جسم میں۔ یا جو ہمارے شوگر کے پیشنٹ ہوتے ہیں ان میں بھی اس قسم کی کیفیت آتی ہے کہ ان کی جو چونکہ نرو ڈیبلٹی ہوتی ہے، ایسا بھی کمزوری ان میں زیادہ ہوتی ہے، تو وہاں پر آپ استعمال کر سکتے ہیں ایسڈ فاس۔ ان نوجوانوں میں، ان ینگرز میں جن کا چہرہ جو ہے مرجھایا ہوا ہو، آنکھوں کے گرد ہلکے ہوں، ہونٹ خشک ہوں، زبان خشک ہو جاتی ہے، اچھا اس میں یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ ایسڈ فاس آپ وہاں پر بہت اچھے سے استعمال کر سکتے ہیں۔ سینے میں اگر درد ہو رہا ہے، کھانسی کرتے ہوئے سینے میں زیادہ درد ہو رہا ہے، خشک کھانسی ہے، ٹیوبرکلوسس کے جو پیشنٹ ہوتے ہیں جہاں پر ان کا آلریڈی علاج ہو رہا ہوتا ہے لیکن چونکہ ان میں ڈیبلٹی بہت زیادہ ہو جاتی ہے، فزیکلی مینٹلی ایسا بھی سارا ان میں ہوتے ہیں، تو وہاں پر آپ ٹیوبرکلوسس کے پیشنٹ میں بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ وہ پیشنٹ جو ہمارے بالکل ہڈیوں کا ڈھانچہ ہوتے ہیں، خاص طور پر اسکیپولا جو ہماری ہوتی ہے، یا اسپائن کا درد ہوتا ہے، کمر کا درد ہوتا ہے، ہاتھ پاؤں میں درد آ جاتے ہیں، وہ بچے جو گروئنگ ہوتے ہیں ان کو ہڈیوں میں درد کی کیفیت آ جاتی ہے، تو جہاں پر ہڈیوں میں درد آ جاتا ہے تو وہاں پر آپ استعمال کر سکتے ہیں ایسڈ فاس۔
जहाँ पर क्रैम्प्स की कैफियत आ रही हो कि इतना शदीद मसल पेन हो जाता है, मसल डिवेलिटी हो जाती है कि बिल्कुल ऐसे मरोड़ की कैफियत आ जाती है कि दर्द हो रहते हैं, क्रैम्प्स पड़ रहे होते हैं, तो वहाँ पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं एसिड फास्ट। तो जी दोस्तों, ये था हमारा आज का टॉपिक एसिड फास्ट का। तो इसकी जो डोजेज़ हैं आपने बच्चों में उसके हिसाब से डोजेज़ बनानी है। आप 30 में भी दे सकते हैं, आप 200 में भी दे सकते हैं, आप मदर टिंचर में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर डिबेलिटी ज़्यादा हो रही है तो आप मदर टिंचर में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ मैंने आपको बताया था कि इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या होते हैं। तो चूँकि होम्योपैथिक जितनी भी मेडिसिन होती हैं तो उनमें ये ख़ास तौर पर ख्याल किया जाता है कि इनके साइड इफ़ेक्ट्स ना हों। तो अगर कुछ मेडिसिन ऐसी होती हैं जिनमें एग्रेवेशन की कैफियत आ जाती है कि उनके ज़्यादा डोज लेने से, ओवर डोज लेने से उनकी एग्रेवेशन की कैफियत आ जाती है, तो उनके वो साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते। तो उनकी उस एग्रेवेशन को ख़त्म करने के लिए उनके एंटीडोट होते हैं। तो इस मेडिसिन का जो एंटीडोट है वो है काफिया क्रूडा। तो काफिया क्रूडा से याद आया कि जहाँ पर आप एसिड फास्ट इस्तेमाल कर रहे हो तो वहाँ पर आपने काफ़ी का इस्तेमाल नहीं करना, क्योंकि काफ़ी इसकी एंटीडोट है। तो इसलिए आपने काफ़ी से परहेज़ करनी है और इसके जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो बिल्कुल नहीं है, ये मुज़र असरात से पाक है। तो जी दोस्तों, ये आपकी आज की हमारी जो वीडियो थी, आज का जो हमारा टॉपिक था एसिड फास्ट के हवाले से, उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगा होगा और बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा आपके लिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो।